अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं के एम खालिद ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका होस्ट खालिद महमूद खालिद। पाकिस्तान में सियासी हलचल उस वक्त होती है जब या तो इलेक्शन होने होते हैं या किसी हुकूमत को गिराना होता है। इस वक्त इलेक्शन जो है वो सेनेट के हो रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ हुकूमत को गिराने की बातें भी हो रही हैं। आज का हमारा जो मौजू है वो सेनेट के इलेक्शन है। सेनेट के इलेक्शन कौन सी जमात जीतेगी और किस तरह जीतेगी? क्या किसी को वाज़ेह अक्सरियत मिल जाएगी या उसी तरह इन दोनों बड़ी पार्टियों और तीनों बड़ी पार्टियों के दरमियान इस तरह मुकाबला होगा कि किसी जमात को अक्सरियत नहीं मिलेगी और जोड़ तोड़ होगा? इस हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जनाब जुल्फ़कार अली बदर हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। इनके वालिद जहांगीर बदर मरहूम सेनेटर भी रहे हैं। हम जुल्फ़कार अली बदर से पूछते हैं कि सेनेट के इलेक्शन होने वाले हैं, आप क्या देख रहे हैं, किस तरीके से ये इलेक्शन होंगे और कौन सी जमात जीत सकती है? क्या इमरान खान को अक्सरियत मिल जाएगी या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो मिल के इमरान खान को शिकस्त देंगे? जी। अस्सलाम वालेकुम खालिद साहब, थैंक यू वेरी मच। आपने मुझे अपने व्लॉग में लिया। देखिए, ये जो सेनेट का इलेक्शन है ना, ये एक इनडायरेक्ट इलेक्शन है। इसमें जो वोट हैं वो जो प्रोविंशियल असम्बली के मेंबरान होते हैं वो देते हैं। और इसके अंदर हर पार्टी की अपनी मुख्तलिफ पोजीशन है। जिसके जितने एमपीएज और एमएनएज हैं उस हिसाब से वोटिंग होगी, और जिसकी जहाँ पे मेजॉरिटी है वो वहाँ पे इलेक्शन जीतेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे पीटीआई की मेजॉरिटी पंजाब में है, गवर्नमेंट है, केपीके में है और सेंटर में है, तो लिहाजा सेंटर में उनको एक दो सीटें मिल जाएंगी, पंजाब में उनको सीटें मिल जाएंगी, केपीके में उनको सीटें मिल जाएंगी। तो इस टाइम पे टोटल नंबर ऑफ सेनेटर पीटीआई के कोई 14 के करीब हैं, और जिसमें से 11 मार्च को जो रिटायर हो रहे हैं वो तकरीबन 7 के करीब रिटायर हो रहे हैं। और जितने नए कैंडिडेट, वो जो कि मैंने बयान किया कि सेंटर से और बलूचिस्तान से भी और केपीके पंजाब से जो कैंडिडेट हिस्सा लेंगे, तकरीबन वो कोई 20-21 के करीब उनके सेनेटर्स मुंतखब करेंगे, ये जो मेंबर पार्लियामेंट्स हैं। और इसी तरह उनकी जो पार्टी पोजीशन होगी सेनेट के अंदर, तकरीबन 25 से ऊपर वो सीटें ले जाएंगे। टोटल नंबर हो जाएंगे पिछले मिला के 28-30 ऊपर नीचे हो सकती है, बिकॉज इसके अंदर आप कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, आप एग्जैक्ट बता नहीं सकते आपके कितने मेंबर होंगे। आपकी एक दो सीटें ऊपर नीचे हो सकती हैं, ये यहाँ पे है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसे कि सिंध में मेजॉरिटी पार्टी है, इस टाइम पे उनके 21 सेनेटर हैं और 8 रिटायर हो रहे हैं, और तकरीबन 6-7 के करीब उनके सिंध से प्रोविंशियल असम्बली से उनके मेंबर सेनेटर बनेंगे 7 के करीब तकरीबन। लेकिन ये कि पीपल्स पार्टी कोई ना कोई ऐसे सरप्राइज़ भी दे सकती है। वो केपीके में भी जैसे लास्ट टाइम उन्होंने वहाँ से 2-3 सीटें जीती थी, इस दफ़ा भी हिकमत अमली अभी तक तो सामने नहीं आई। अगर पार्टी के अंदर कोई ऐसे लोग जो कि केपीके से अप्लाई करेंगे और वहाँ पे देखेंगे कि कोई ऐसे पार्टी से कि हमायत याफ्ता कैंडिडेट जो कि सपोर्ट करेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली जो एमपीए साहिबान को गुस्सा होता है वो सेनेट के इलेक्शन पे निकलता है। और हुकूमती पार्टी, जब भी जो पार्टी हुकूमत में होती है, तो उसके एमपीए साहिबान को और एमएनएस को चूँकि लिफ्ट नहीं कराई जाती, फंड नहीं दिए जाते, और इस गवर्नमेंट में बहुत ज़्यादा ऐसा हुआ है, तो लिहाजा वो अपना गुस्सा भी निकालेंगे। तो वो गुस्सा किसी न किसी और पार्टी के कैंडिडेट को जिताने की सूरत में निकल सकता है। लिहाजा कोई भी ऐसी चीज़ हो सकती है। और पंजाब के अंदर सूरत हाल ये है कि पीएमएल-एन के इस टाइम 29 मेंबर्स हैं, 29 के करीब, ठीक है, और 17 के करीब उनके मेंबर रिटायर हो रहे हैं, और 5 के करीब एक्सपेक्टेड है, 4-5 कि वो पंजाब से बना लेंगे, और हो सकता है एक आधा वो सेंटर से बना लें अगर उनको पीपल्स पार्टी या कोई और
پارٹیاں سپورٹ کریں. اس طرح تمام پارٹیوں ایم کیو ایم کراچی میں ہے, وہ بھی ایک یا میکسیمم 2 سیٹیں, اس کا بھی ابھی کہا نہیں جا سکتا, 1 جیتی ہے 2 جیتی ہے. پھر جی ڈی اے ہے, ان کا اس ٹائم پہ 1 ممبر ہے, اور ایک ہی ان کو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ایک اور سیٹ مل جائے گی. لہٰذا یہ ہارڈ اینڈ فاسٹ رول ہے, ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے لوگوں کے الیکشن کون لڑ رہا ہے اور ان کا ایم پی اے صاحبان کے ساتھ کیسا تعلق ہے. لوگ ذاتی بنا پہ بھی جو ہے نا سیکنڈ تھرڈ ووٹ دے دیتے ہیں, اور وہ بھی آپ کو جیتنے میں کافی مدد دیتا ہے. جی ذوالفقار صاحب، آپ نے بڑے اچھے طریقے سے بتایا کہ سینٹ کا الیکشن جو ہے وہ کس طریقے سے ہوگا، لیکن یہ بتائیے کہ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے، کون سی جماعت جو ہے وہ اس وقت اکثریت لے سکے گی اور کون سی جماعت ٹف ٹائم دے گی؟ دیکھیں اس کے اندر جماعتوں کا آپس میں تو مقابلہ ہوتا ہی ہے، لیکن اس کے اندر انٹرسٹنگ یہ ہے کہ جو کینڈیڈیٹس ہیں نا وہ بھی میٹر کرتے ہیں. جیسے کہ اگر آپ کو تھوڑا سا یاد ہو کہ چودھری سرور صاحب نے جب پی ٹی آئی سے سینٹ کا الیکشن لڑا تھا تو ان کے نمبر پورے نہیں تھے، لیکن انہوں نے ووٹ زیادہ لے لیے تھے. تو وہ ان کی ذاتی پرسنالٹی تھی اور ذاتی تعلقات تھے. کوئی لوگ کہتے تھے کہ برادری کی وجہ سے ہے، تو ان کا ایک ذاتی تعلق تھا دوسری پارٹیوں کے اندر جہاں سے انہوں نے ووٹ حاصل کیے اور وہ کامیاب ہو گئے. تو اسی طرح یہاں پہ بھی ایسا ہی ہوگا کہ کچھ کینڈیڈیٹ ایسے ہیں. ایک اور مثال پیپلز پارٹی کے جب چودھری اسلم گل صاحب کھڑے تھے، وہ بھی یہاں پہ ایک آزاد امیدوار سے الیکشن ہار گئے تھے، اور آزاد امیدوار یہاں سے سینٹ کا الیکشن جیت گیا تھا. وہ کیا تھا کہ اس نے بھی ذاتی تعلقات اور اپنے ذاتی اثر و رسوخ اور تعلقات کی بنا پہ الیکشن لڑا اور کنٹیسٹ کیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو کامیابی عطا کر دی. تو اس کے اندر پارٹیوں کو اپنے ایم پی ایس کو انٹیکٹ رکھنے کی بڑی سخت ضرورت ہے کہ وہ ان کے ساتھ رابطے میں رہیں. اور جو پچھلے سالوں کا ایم پی اے صاحبان کا غصہ ہوتا ہے یا ممبر پارلیمنٹ کا غصہ ہوتا ہے، تو سینٹ کے الیکشن کے اندر رزلٹ نظر آ جاتا ہے. یہاں پہ چونکہ پنجاب کے اندر ہی مثال آپ کو دیتا ہوں کہ اتحادی جماعت کے ساتھ پی ایم ایل کیو ہے جس کے نمبر پورے نہیں ہیں، ان کا ایک کینڈیڈیٹ بھی نہیں جیت سکتا جب تک پی ٹی آئی سپورٹ نہ کرے. اسی طرح پیپلز پارٹی کے بھی یہاں پہ نمبرز بہت کم ہیں، وہ بھی نہیں جیت سکتے. تو لہٰذا اگر کوئی ایسا شخص یا ایسی کوئی شخصیت کھڑی ہو جائے جس کو یہ تمام پارٹیاں سپورٹ کرتے ہیں، اور کچھ وہ انڈیپینڈنٹ لوگوں کو اور چھوٹی چھوٹی جماعتوں کے ووٹ لے کے، تو وہ جیتنے کی پوزیشن میں، خاطر خواہ پوزیشن میں آ سکتا ہے اور وہ جیت بھی سکتا ہے. تو لہٰذا اس کے اندر یہ کہنا قبل وقت ہوگا کہ کون میجورٹی لے گا. ہاں، چونکہ پی ٹی آئی جو ہے رولنگ پارٹی ہے، اس کو سینٹر سے بھی سیٹیں ملیں گی، 1-2 ریزرو سیٹس بھی، خواتین والی بھی، اور منورٹی کی بھی سیٹ ملے گی. اور اس کے علاوہ پنجاب سے، کے پی کے سے، بلوچستان سے بھی وہ کوئی سیٹیں جیتنے کی کوشش کریں گے باقی تمام پارٹیوں کے ساتھ مل کے. تو لہٰذا اگر دیکھا جائے سنگل ڈیجٹ پارٹی جو کہ میجورٹی رکھتی ہوگی وہ پی ٹی آئی ہی بنے گی. لیکن اگر اس کے اندر چھوٹی چھوٹی تمام پارٹیاں اور پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اور جے یو آئی ایف اور ایم کیو ایم، اور جو گورنمنٹ سے ہٹ کے اتحادی، ایم کیو ایم تو گورنمنٹ کی اتحادی پارٹی ہے، جو گورنمنٹ کی اتحادی پارٹی نہیں ہے، تمام اگر پارٹیوں کے نمبرز اکٹھے کر لیے جائیں انڈیپینڈنٹ اور باقی سارے لوگ ملا کے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کا نمبر بڑا بن جائے گا، اور یہ نمبر 52 سے بڑا ہونا چاہیے اور میجورٹی. لیکن یہاں پہ سینٹ کے الیکشن میں آپ کو پتہ ہے کہ جب پیچھے چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہوا تو اس کے اندر بھی ایک اپ سیٹ ہو گیا تھا. تو لہٰذا اس کے اندر کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ کیا صورتحال بنے. ہاں، لیکن سنگل میجورٹی جو پارٹی ہوگی وہ پی ٹی آئی ہی ہوگی، اور چھوٹی چھوٹی تمام جو اپوزیشن کی پارٹیاں ہیں اگر وہ جب آلریڈی الائنس میں، اور وہ جب ان ہاؤس بھی الائنس کریں، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ
गवर्नमेंट को टफ टाइम दे सकती हैं। जी बिल्कुल ठीक, जैसा कि आपने बताया कि सेनेट के चेयरमैन के इंतखाब के लिए एक अपसेट हुआ था, उस वक्त हालात और थे। इस वक्त अपोजिशन जमातें जो हैं वो एक एजिटेशन पे हैं और तहरीक उन्होंने चलाई हुई है किसी तरह इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म करें और उनकी मेजॉरिटी जो है वो सेनेट में ना बन सके, ताकि सेनेट के चेयरमैन अपोजिशन जमातों से हो। तो अब क्या ख्याल है आपका कि अक्सरियत तो लेगी पीटीआई जिस तरह आपने कहा, तो अगर ये जमातें आपस में इसी तरह इकट्ठी रहीं तो हुकूमत को मुश्किल वक्त नहीं होगा उसके लिए? देखिए, मैं ये पहले भी बात कह चुका हूँ, अगर छोटी छोटी तमाम पार्टीज़ जो अपोजिशन की है, अगर वो सारी इकट्ठी हो जाएं तो गवर्नमेंट को टफ टाइम दे सकते हैं। लेकिन इसके अंदर एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको बताऊं जो कि हिस्टोरिकली बड़ा इंटरेस्टिंग है, कि जो छोटी पार्टियां हैं, स्पेशली बलूचिस्तान की, केपीके और बाकी सारी छोटे छोटे ये जो पार्टियां होती हैं, ये जिसकी गवर्नमेंट होती है और ये हमेशा उसी के साथ जाती हैं और कुछ फैसला करने वाली कुव्वतों की भी सपोर्ट होती है। तो लिहाजा ये कहना कि चेयरमैन सेनेट ऑपोजिशन बना लेगी, कोशिश की जा सकती है और कर भी सकते हैं, लेकिन जो कि अभी पीछे जैसे ही जिक्र किया कि चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में अपसेट हो गया था मेजॉरिटी होते हुए भी, तो लिहाजा मैं नहीं समझता कि पीटीआई को कोई प्रॉब्लम हो। मुश्किल ज़रूर आ सकती है, लेकिन मैं समझता हूँ कि वो मेजॉरिटी के साथ और बाकी सारी इत्तेहादी जमातों के साथ मिलके अपना चेयरमैन लेके आ सकते हैं। आपने बहुत बड़ी बात कर दी कि कुछ ऐसी कुव्वतें भी हैं जो पीटीआई के लिए मुश्किलात जो हैं वो बर्दाश्त नहीं करती और उनकी कोशिश होगी कि पीटीआई ही जीते। बहरहाल हम इस बहस में नहीं जाते कि वो कुव्वतें कौन सी हैं, वो सबको पता ही है कौन सी कुव्वतें हैं। तो अब मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि पीपल्स पार्टी की क्या स्ट्रेटजी है? वो सेनेट का इलेक्शन जो है उसमें किस किस को टिकट दे सकती है और वो किसकी हमायत करेगी चेयरमैन सेनेट के लिए? क्या नून लीग के साथ उनका इत्तेहाद बरकरार रहेगा या पीडीएम जो है वो सेनेट के इलेक्शन में टूट जाएगा, मज़ीद टूट जाएगा? देखिए, पीपल्स पार्टी ने आप जब भी देखें तो जेन्युइन लोगों को टिकट दी है। पार्टी लीडरशिप जिसको समझती है कि ये लोग इस काबिल हैं और इनको टिकट देनी चाहिए, उनको पार्टी देगी टिकट। उसका पीपल्स पार्टी का एक बोर्ड बनता है जो कि कैंडिडेट्स को इंटरव्यू करता है। तो इस दफ़ा भी ऐसा ही होगा, पार्टी सबसे मांगेगी अपनी अपनी भेजें एप्लीकेशंस जिसको इंटरेस्ट है इलेक्शन लड़ने का। तो वो फिर पार्टी उनमें से जो बेस्ट कैंडिडेट्स होंगी उनको सिलेक्ट करेगी और वो इलेक्शन जीते यानी लड़ेंगे और इंशाल्लाह जीतेंगे। पीपल्स पार्टी जो पीपल्स पार्टी का और पीएमएल का और पीडीएम का ये जो आपने सवाल किया, वो मैं आपको बता दूं कि देखें, इसके अंदर अभी एज सच डिफरेंस ऑफ ओपिनियन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ में होता है, लेकिन जिस पॉइंट ऑफ एजेंडे के ऊपर ये लोग तमाम जमातें इकट्ठी हैं वो इकट्ठी रहेंगी। तो अगर उनको मिलजुल कर कोई मुश्तरका कैंडिडेट लाना भी पड़ा तो वो लेके आ सकती हैं, किसी ना किसी के ऊपर वो कंसेंसस बिल्ड कर लेंगी तमाम जमातें। इसके अंदर कोई प्रॉब्लम है नहीं। तो लिहाजा पीएमएलएन, पीपल्स पार्टी और तमाम, अगर उसके अंदर कोई आपस में कोई इख्तिलाफ राय भी होता है तो वो बैठ के सॉर्ट आउट कर सकती हैं, कोई इसमें बड़ी चीज़ नहीं है। और ये पॉलिटिक्स के अंदर यही खूबसूरती होती है कि आप अपना डिफरेंस, यू शुड एग्री टू डिसएग्री, इख्तिलाफ राय भी रखें लेकिन यू शुड एग्री टू डिसएग्री। पॉलिटिकल पार्टीज़ को बड़ा सोच समझ के अपने कैंडिडेट्स देने हैं और मैं समझता हूँ कि ये वो टाइम है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को अपने एलाइज के साथ और तमाम एमपीए साहिबान के साथ और ऐसे लोगों को सामने लाना चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे पीपल्स पार्टी है, सिंध में तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन हाँ अगर कोई ऐसी शख्सियत जो कि कुछ वोट वो दूसरे लोगों से भी हासिल कर सके ज़ाती तौर पे, तो वो उनको प्लस पॉइंट होगा। इस तरह अगर केपीके में कोई ऐसा शख्स इलेक्शन लड़ता है जो अपने ज़ाती असर व रसूख की बिना पे कुछ वोट हासिल कर सकता है, इसी तरह बलूचिस्तान से और बाकी जगहों से, तो वो उसके लिए बड़ा फ़ायदेमंद होगा, पार्टी को भी उसका फ़ायदा होगा। और पंजाब के अंदर
چونکہ سیٹیں بہت تھوڑی ہیں، ایسے لوگوں کو ایکٹیو کرنا چاہیے جو کہ لوگوں کے ساتھ ذاتی اثر و رسوخ اور ذاتی تعلقات رکھتے ہوں، تاکہ جب پارٹی ان کو ٹکٹ دے تو وہ دوسرے لوگوں سے بھی ووٹ مانگ سکیں اور لوگ ان کو ووٹ دیں، اور وہ ایٹ لیسٹ اگر جیتے نہ تو ایٹ لیسٹ اتنے ووٹ لے سکیں تو پتہ چلے کہ الیکشن لڑا ہے. تو لہٰذا اس کے اندر بہت ٹیکنیکل سا یہ الیکشن ہوتا ہے، بہت کیئرفل سا الیکشن ہے. اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ لوگوں کا غصہ اسی الیکشن پہ نکلتا ہے، تو لہٰذا پارٹیوں کو بہت زیادہ، صرف ایک پارٹی کو نہیں، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بہت کیئرفل ہو کے اس الیکشن کے اندر جانا ہے اور اپنے ایم پی اے ایم این ایس کا خیال کرنا ہے، تاکہ ان کی جو اہمیت ہے وہ ان کو اہمیت دینی چاہیے، تاکہ وہ جو غصہ ہے وہ نکالنے کی بجائے اپنی پارٹی کے ساتھ سٹک کریں اور اپنی لائلٹی پارٹی کے ساتھ رکھیں. جی، کاف لیگ ایک ایسی جماعت ہے جس کے صرف 8 ووٹ بنتے ہیں، لیکن کہا جا رہا ہے کہ ان کو بھی حکومت ایڈجسٹ کر رہی ہے. تو یہ کس بیس پہ ایڈجسٹ کرے گی ان کو؟ دیکھیں نا، 8 ووٹ ہو گئے، کچھ ووٹ پی ٹی آئی سے ملیں گے، سیکنڈ ووٹ زیادہ ہوں گے، تو کچھ وہ پیپلز پارٹی سے کے جو 6 ووٹ ہیں وہ لینے کی کوشش کریں گے. یہی ذاتی تعلقات ہوتے ہیں، یہی ایک ذاتی اثر و رسوخ ہوتا ہے جو آپ کولیبریٹ کرتے ہیں مختلف پارٹیوں کے ساتھ، ان کے ووٹ کے ساتھ. اس طرح کئی انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں، 2-3 ایم پی اے صاحبان ہیں، تو ان کے بھی ووٹ مانگے جائیں گے. تو اس موقع پہ آ کے پتہ چلتا ہے کہ ایک سنگل ایم پی اے کی بھی کتنی اہمیت ہے. تو لہٰذا یہ اب الیکشن ڈے پہ جا کے پتہ چلے گا کہ کتنی پی ایم ایل کیو کس طریقے سے اپنی اسٹریٹجی ڈیولپ کرتی ہے اور کس طریقے سے الیکشن پی ٹی آئی کو بھی اور باقی پارٹیوں کے بھی ووٹ لے کے وہ اپنا کینڈیڈیٹ جتواتی ہے. جی ذوالفقار بدر صاحب، آپ نے جس طریقے سے آج بہت اچھے طریقے سے بتایا کہ کچھ ایسی طاقتیں عمران خان کو جتوانے کی کوشش کریں گی، لیکن اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ ذاتی تعلقات اور اثر و رسوخ جو ہے وہ اس الیکشن میں کام ضرور کرتا ہے. سینٹ کے الیکشن اب زیادہ دور نہیں ہے، انشاءاللہ ملک ترقی کی طرف بڑھے گا، اور جس طریقے سے اس وقت ایک غیر یقینی صورتحال ہے اس سے بھی نکلے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ ذوالفقار بدر صاحب. تھینک یو خالد صاحب، آپ کا بھی شکریہ، بہت مہربانی.